नाज़रीन, कारून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के चचा यसहुर का बेटा था। बहुत ही शकील और खूबसूरत आदमी था, इसीलिए लोग उसके हुस्न जमाल से मुतासिर होकर उसको मुनव्वर कहा करते थे। इसके साथ साथ उसमें यह कमाल भी था कि वो बनी इसराइल में तौरात का बहुत बड़ा आलिम और बहुत ही मिलनसार और बाअखलाक इंसान था, और लोग उसका बहुत ही अदब व एहतराम करते थे। मगर बेशुमार दौलत उसके हाथ आते ही उसके हालात में एकदम तगय्युर पैदा हुआ और सामरी की तरह मुनाफिक होकर वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का बहुत बड़ा दुश्मन बन गया और आला दर्जे का मुतकब्बिर और मगरूर बन गया। नाज़रीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद में कारून का जिक्र 4 मरतबा आया है और उसे फिरौन और हामान के साथ बदकारों में करार दिया गया। नाज़रीन, तौरात के मुताबिक उसका नाम कोरह था और बज़ाहिर उसने हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम का दीन भी कबूल कर लिया था। नमाज पढ़ता था, तौरात पढ़ता, मगर रियाकार और कमज़ोर अकीदे का इंसान था, मुकम्मल ईमान नहीं रखता था। चाहता था कि लोग उससे खुशफहमी रखें ताकि उन्हें फरेब दे सके। नाज़रीन, कारून फसलों को पेशगी सस्ता खरीद लेता और बाद में उन्हें महंगे दामों फरोख्त करता था। मामलात में कम तोलता, धोखा और बेइंसाफी करता, सूद खाता और जितना हो सकता था लोगों पर जुल्म किया करता। इसी किस्म के कामों से बहुत ज्यादा दौलत इकट्ठी कर ली थी और उसे हर चीज से ज्यादा अजीज रखता था। कारून खुदा परस्त नहीं था बल्कि दौलत परस्त था। अपनी दौलत ऐशो इशरत में खर्च करता था। बहुत उम्दा महल बनवाया और उसके दरो दीवार को सोने और मुख्तलिफ किस्म के जवाहिरात से मुज़य्यन किया, हत्ता कि अपने घोड़ों और ऊँटों को सोने और जवाहिरात से मुज़य्यन किया। कारून के पास सैकड़ों गुलाम और कनीज़ें थीं और उनके साथ वो बुरा सलूक करता और उन्हें मजबूर करता कि उसके सामने ज़मीन पर गिर पड़ें और उसके पाँव को बोसा दें और उसे सजदा करें। नाज़रीन, कारून की दौलत के मुतालिक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाया, और हमने भी उसे इतने खजाने दे दिए थे कि एक ताकतवर जमात से भी उसकी कुंजियां नहीं उठ सकती थीं। फिर जब उससे कौम ने कहा कि इस कदर न इतराओ कि खुदा इतराने वालों को दोस्त नहीं रखता। नाज़रीन, कुछ रिवायात में है कि कारून के पास इतनी दौलत थी कि उसके खजानों की कुंजियां 70 ऊंट उठाते थे। बाज अक्लमंद मोमिन कारून को नसीहत करते और कहते कि ऐ कारून, ये तमाम बाग और सरवत किस लिए, ये सब दौलत और माल किस लिए ज़ख़ीरा कर रहा है? क्यों लोगों पर इतने जुल्म ढाते हो? खुदा को क्या जवाब दोगे? लोगों का हक क्यों पामाल करते हो? गरीबों और नादारों की क्यों मदद नहीं करते? नेक कामों में क्यों कदम नहीं बढ़ाते? कारून गुरूर और तकब्बुर में जवाब देता कि किसी को इन बातों का हक नहीं पहुंचता, मैं अपनी दौलत खर्च करता हूँ। मोमिन उसे वाज करते और कहते कि इतनी बड़ी दौलत हलाल से इकट्ठी नहीं हो सकती। अगर तूने नाइंसाफी न की होती और सूद न खाया होता तो इतना बड़ा सरमाया न रखता, बल्कि तू भी दूसरों की तरह होता और उनसे कोई खास फर्क न रखता। नाज़रीन, कारून जवाब में कहता, नहीं, मैं दूसरों की तरह नहीं, मैं चालाक और मेहनती हूँ। मैंने काम किया है और दौलतमंद हुआ हूँ। दूसरे भी जाएं, काम करें, जहमत उठाएं ताकि वो भी दौलतमंद हो जाएं। मैं किस लिए गरीबों की मदद करूं? मगर मोमिन उसकी रहनुमाई के लिए फिर भी कहते कि तुम लोगों के हुकूक अदा नहीं करते जब ही इतने दौलतमंद हुए हो। अगर तुम मजदूरों का हक अदा करते तो इतने सरवतमंद न होते और इतने फकीर और खाली हाथ न होते। अब भी अगर चाहते हो कि वो तुम्हारे साथ हो जाएं और तुम सहादतमंद और आकिबत बखैर हो जाओ तो अपनी दौलत को मखलूक खुदा की आसाइश और तरक्की में खर्च करो। दौलत का अंबार लगा लेना अच्छा नहीं। दौलत को उन रास्तों में कि जिसे खुदा पसंद नहीं करता खर्च न करो। मगर कारून मोमिनीन का मजाक उड़ाता और उनकी बातों पर हंसता और गुरूर से उन्हें कहता कि बेफायदा मुझे नसीहत न करो, मैं तुमसे बेहतर हूँ और अल्लाह पर ज्यादा ईमान रखता हूँ। जाओ अपना काम करो और अपनी फिक्र करो। नाज़रीन, जब ज़कात का हुक्म नाजिल हुआ तो उसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के रूबरू अहद किया कि वो अपने तमाम माल से 1000वां हिस्सा ज़कात निकालेगा
مگر جب اس نے مال کا حساب لگایا تو ایک بہت بڑی زکوٰۃ نکلی۔ یہ دیکھ کر اس پر ایک دم حرص و بخل کا بھوت سوار ہو گیا، اور وہ نہ صرف زکوٰۃ کا منکر ہو گیا بلکہ عام طور پر بنی اسرائیل کو بہکانے لگا کہ حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام اس بہانے تمہارے مال کو لے لینا چاہتے ہیں، یہاں تک کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لوگوں کو دور کرنے اور لوگوں کے دلوں میں ان کی نفرت ڈالنے کے لیے اس خبیث نے یہ گندی اور گھناؤنی چال چلی کہ ایک عورت کو بہت زیادہ مال و دولت دے کر آمادہ کر لیا کہ وہ آپ پر بدکاری کا الزام لگائے۔ چنانچہ عین اس وقت جب کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام واز فرما رہے تھے، قارون نے آپ کو ٹوکا کہ فلاں عورت سے آپ نے بدکاری کی ہے اور یہاں واز کرتے ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام نے فرمایا کہ اس عورت کو میرے سامنے لاؤ۔ چنانچہ وہ عورت بلائی گئی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اے عورت، اس اللہ کی قسم جس نے بنی اسرائیل کے لیے دریا کو پھاڑ دیا اور عافیت و سلامتی کے ساتھ دریا پار کرا کر فرعون سے نجات دی، سچ سچ کہہ دے کہ واقعہ کیا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جلال دیکھ کر عورت سہم گئی اور کانپنے لگی، اور اس نے مجمع عام میں صاف صاف کہہ دیا کہ اے اللہ کے نبی، مجھ پر قارون نے یہ دباؤ ڈالا تھا اور مجھ کو قارون نے کثیر دولت دے کر آپ پر بہتان لگانے کے لیے آمادہ کیا ہے۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام آبدیدہ ہو کر سجدہ شکر میں گر پڑے، اور بحالت سجدہ آپ نے یہ دعا مانگی کہ اے پروردگار عالم، قارون پر اپنا قہر و غضب نازل فرما۔ پھر آپ نے مجمع سے فرمایا کہ جو قارون کا ساتھی ہو وہ قارون کے ساتھ ٹھہرا رہے، اور جو میرا ساتھی ہو وہ قارون سے جدا ہو جائے۔ دو خبیثوں کے سوا تمام بنی اسرائیل قارون سے الگ ہو گئے۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام نے زمین کو حکم دیا کہ اے زمین، تو اس کو پکڑ لے، تو قارون ایک دم گھٹنوں تک زمین میں دھس گیا۔ پھر آپ نے دوبارہ زمین سے بھی فرمایا، اے زمین، اس کو اور پکڑ، تو کمر تک زمین میں دھس گیا۔ یہ دیکھ کر قارون رونے اور بلبلانے لگا اور قرابت و رشتہ داری کا واسطہ دینے لگا، مگر آپ نے کوئی التفات نہ فرمایا، یہاں تک کہ وہ بالکل زمین میں دھس گیا اور غرق ہو گیا۔ دو منوس آدمی جو قارون کے ساتھی ہوئے تھے لوگوں سے کہنے لگے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون کو اس لیے دھنسا دیا تاکہ قارون کے مکان اور اس کے خزانوں پر خود قبضہ کر لیں۔ آپ علیہ السلام نے اللہ رب العزت کے حضور دعا مانگی کہ قارون کا مکان اور خزانہ بھی زمین میں دھنس جائے۔ قارون کا مکان اور خزانہ، جو مکان بھی سونے کا تھا اور بے شمار خزانہ تھا، وہ سبھی اللہ کے حکم سے زمین میں دھنس گیا۔ ناظرین، یہ عبرت ناک واقعہ ہمیں یہ درس ہدایت دیتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ مال و دولت عطا فرمائے تو اس فرض کو لازم جانے کہ اپنے اموال کی زکوٰۃ ادا کرتا رہے، اور ہرگز اپنے مال و دولت پر غرور اور گھمنڈ کر کے نہ اترائے، کیونکہ اللہ رب العزت ہی دولت دیتا ہے، اور جب وہ چاہتا ہے پل بھر میں دولت چھین بھی لیتا ہے۔ ہر وقت اس کا دھیان رکھتے ہوئے تواضع اور انکساری کی عادت رکھے، اور ہرگز کبھی انبیاء و اولیاء و صالحین کی ایذار ثانی اور بدگوئی نہ کرے کہ ان مقولان بارگاہ الہی کی دعا اور بد دعا سے وہ ہو جایا کرتا ہے جس کا لوگ تصور اور خیال بھی نہیں کر سکتے۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔